मुस्तफ़ा जी, मेरी आवाज आ रही है ठीक से? आ रही है जी मुफ्ती साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप एथिस्ट नहीं? मैं पहले मुस्लिम था, अभी एथिस्ट हूँ। अब एथिस्ट हैं, ठीक है, सही है। जी क्यों बने एथिस्ट? मुफ्ती साहब, मेरे दिल में ये सवाल आया है कि जैसे हम जैसे हम देखते हैं कि आज हम बिरयानी देखे तो बिरयानी किसी बगैर बनाने वाले की नहीं बनती है। जैसे हमें रॉ मटेरियल चाहिए ना बिरयानी बनाने के लिए भी, चिकन चाहिए, मसाला चाहिए। जी, तो मुझसे अब ये कैसे हो सकता है कि जैसे खुदा का कोई बनाने वाला ना हो? सही, यानी बिरयानी देखकर आपको ख्याल आया कि भाई खुदा को भी किसी ने बनाया होगा। मैं एक बात कहना चाह रहा हूँ, इन भाई हो सकता है इफ आई एम नॉट रॉन्ग, बट इन्हीं भाई की एक आवाज थी, हमने बहुत टाइम पहले उनको इस्लाम, आप ही ने कलमा पढ़ाया था, ऐसी एक भाई की आवाज थी, वो हिंदू थे पहले। आई डोंट नो, पॉसिबल है। तो आप पहले मुसलमान थे, राइट? नहीं भाई, मैं तो पहली बार आ रहा हूँ, आप कैसी बात कर रहे हैं? नहीं, दैट्स फाइन। आप पहले मुसलमान थे? जी जी। अच्छा, ठीक है। तो बिरयानी देखकर आपको ख्याल आया कि जिस तरह बिरयानी का बनाने वाला कोई मौजूद है, इसमें गाय की बोटियां डलती हैं और जनाब मसाले डलते हैं दबा के, खूब टेस्टी, ऐसे ही खुदा भी होगा, उसके भी कुछ ना कुछ इंग्रेडिएंट्स होंगे, उसमें भी कुछ सॉल्ट एंड पेपर लगा होगा, कुछ इस तरह का ख्याल आपको आया? जी मुफ्ती साहब। ठीक है, तो आप ये कह रहे हैं कि हर चीज का बनाने वाला है, तो खुदा का बनाने वाला कौन है? जी, ये आपका बुनियादी एक आर्ग्यूमेंट है। देखें, ये जो सवाल है, ये सवाल इसलिए गलत है कि खुदा को हम क्रिएटेड नहीं मानते। बिरयानी को आप क्रिएटेड मानते हैं, हम क्रिएटेड मानते हैं। खुदा क्रिएटर है, क्रिएटेड नहीं है। जब ये सवाल होता है ना कि रॉ मटेरियल चाहिए किसी भी चीज के लिए, तो हर उस चीज के लिए चाहिए कि जो क्रिएटेड हो, लेकिन जो चीज क्रिएटेड ही नहीं है उसके लिए आपको रॉ मटेरियल चाहिए ही नहीं। अच्छा, तो सवाल समझने की कोशिश करें। इन्होंने बिरयानी की मिसाल दी है, सवाल ये होना चाहिए था, आई एम हेल्पिंग हिम, कि सवाल होना क्या चाहिए था कि बिरयानी में मसाले डलते हैं, फला डलता है, धमाका डलता है, होते होते बिरयानी बनती है। तो बिरयानी को किसी ने बनाया, तो बिरयानी बनाने वाले को किसने मसाला डाल के बनाया? उसको भी किसी ने बनाया होगा। दिस हैज टू बी बिरयानी डिलीजन। आसिम भाई ने एक आर्गुमेंट दिया था कि इफ piece of bread is, if a bread is baked by a baker, then who baked the baker? Who baked the baker? तो ये समझे आप एथिस्ट भाई कि अगर रोटी को एक रोटी बनाने वाले ने बेक किया है, तो रोटी बनाने वाले को किसने बेक किया? जी मुफ्ती साहब। तो क्या ये सवाल सही है? Who baked the baker? ये सवाल तो सही है क्या? मतलब बिरयानी बनाने वाले किसने बनाया? नहीं, रुको, देखो, आप इंग्लिश तो समझते हैं ना थोड़ी बहुत? जी जी, मैं इनसे पूछ लेता हूँ। जी गो अहेड जी आसिम भाई, बिरयानी पकाने वाले को किसने पकाया, सवाल ये है। हाँ चले ठीक है, ये भी जी ये भी सही बात। बिरयानी पकी होगी, चूल्हे पे पकी होगी, गैस पे पकी होगी, तो जिसने बिरयानी पकाई है उसको किसने पकाया है? आप एथिस्ट भाई ये कह दें कि उसको पकाना बहुत आसान है, गोश्त पहले से मौजूद है, बाहर से काट के डालने की भी जरूरत नहीं। सही कहा आपने, उसे भी तो कोई बनाने वाला होगा। नहीं, पकाने वाले की बात हो रही, बनाने वाला नहीं, पकाने वाले की बात। बिरयानी पकी हुई है ना? जी, पकी हुई है। तो जिसने बिरयानी को पकाया उसको किसने पकाया है? हाँ, मतलब जिसने बिरयानी को पकाया उसे भी कोई पकाने वाला होगा। जी, है कोई? तो किसने पकाया, वही तो पूछ रहा हूँ। कोई ये बात भी सही, कोई होंगी ताकत उसके पीछे। अच्छा जी, तो आप इंसान को पका हुआ समझते हैं कि उसको भी पकाया गया है, मसाले वसाले डले हैं उसके अंदर खूब दबा के? नहीं मतलब उसे भी किसी ने बनाया होगा। नहीं, बात बनाने की नहीं हो रही ना, बात पकाने की हो रही है। देखो एथिस्ट भाई जी, देखो, ये जो आपने सवाल किया ना,
اور اس بنیاد پر اگر آپ نے ریلیجن چھوڑا ہے تو میں یہ چاہوں گا کہ آپ تھوڑا سا اسٹڈی کریں، چونکہ یہ اتنا illogical اور irrational چیز ہے. اگر اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں پر آپ اپنے دین کو چھوڑ دیں گے نا، دین تو چھوٹ جائے گا. دین کو کوئی ٹینشن نہیں ہے اور دینداروں کو کوئی ٹینشن نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ کے مسلمان ہونے سے اللہ تعالیٰ کے اوپر کو فرق پڑ رہا ہے، اس کو کوئی بینیفٹ ہے، یا آپ کے اسلام چھوڑ دینے سے اللہ کا کوئی نقصان ہے. اس کا کوئی نہ فائدہ ہے نہ نقصان ہے، آپ کا اپنا فائدہ اپنا نقصان ہے. لیکن جو آپ اپنی زندگی میں جو نقصان کریں گے اس دنیاوی زندگی میں، وہ یہ ہوگا کہ اگر آپ اتنی بیسک سی چیز نہیں سمجھ پا رہے ہیں تو جو اس کے علاوہ جو دوسرے بڑے ڈیسیجن ہے نا، آپ ہمیشہ کنفیوژن کا ہی شکار رہیں گے. کبھی آپ صحیح فیصلہ نہیں کر پائیں گے، چونکہ جو ریشنالٹی کا جو اے لیول ہے نا، آپ نے ابھی وہ بھی صحیح طریقے سے اس کو طے نہیں کیا. جب آپ یہ سوال کرتے ہیں نا کہ بھئی جب بریانی کو کسی نے پکایا تو پھر یقیناً پکانے والے کو بھی کسی نے پکایا ہوگا، اور obviously یہ سوال غلط ہے. تو ایسے ہی یہ سوال کہ if everything is created by God then who created God، یہ سوال بھی غلط ہے، چونکہ گاڈ کریٹڈ نہیں ہے، وہ کریٹر ہے. ٹھیک ہے، تو جو چیز جب گاڈ کریٹر ہے اور ہمیشہ سے ہے، ایٹرنل ہے، تو اس کے لیے نہ را مٹیریل کی ضرورت ہے نہ اس کو کسی بنانے والے کی ضرورت ہے. اچھا حضرت، میری آواز آ رہی ہے آپ تک؟ جی آ رہی ہے. اچھا عاطف بھائی، ان کے کتے کا کیا حال ہے؟ ان کے کتے کا کیا حال ہے؟ یہ وہ والے نہیں ہے عاصم بھائی شاید؟ نہیں، آواز تو ویسے ہی لگ رہی ہے. ہاں، پر یہ کچھ چلے، ان سے ایک سوال پوچھ رہا ہوں میں، کمنٹ میں بھی کافی سارے لوگ کہہ رہے ہیں بھائی سچ بتائیں ایتھیسٹ ہے یا مسلم ہے؟ صرف کال میں جڑنے کے لیے ایتھیسٹ میں وہی بول رہا ہوں نا. تھوڑا دیر پہلے آپ آئے تھے، آپ نے کچھ اور نام رکھا تھا. ایمانداری سے بتا دیجیے، کوئی بات نہیں. بالکل نہیں بھائی، ایسا نہیں ہے. میں رک سکتا تھا، ایسا کوئی مسئلہ نہیں، کیونکہ میں تو ابھی یہاں ہوں ناگپور میں، میں اسٹوڈنٹ ہوں میڈیکل سائنس کا. کوئی بات نہیں، آپ کو اپنی وہ نہ بتانے کی ضرورت نہیں، لیکن آپ کو پتا ہے کہ آپ کی وجہ سے ایتھیزم کو کتنا نقصان ہو رہا ہے. جی جی. اچھا کہہ بھی رہے جی جی. میں نے بولا تھا نا مفتی صاحب. مفتی صاحب مجھے سمجھ میں آ گیا، اب میں توبہ کرنا چاہتا ہوں. یار دیکھو یہ فشی مسئلہ ہے. دیکھو آپ وہی ہو، آپ پہلے ہندو بن کے آئے تھے، آپ کو مفتی صاحب نے آپ ایک کام کرو، آپ کو توبہ کرنا ہے نا، آپ توبہ کر لیں. ٹھیک ہے، میں منع نہیں کر رہا ہوں، آپ توبہ کیجیے. بلکہ توبہ اگر آپ واقعی مسلمان ہیں نا تو آپ کو تو ڈبل توبہ کرنی چاہیے کہ آپ نے ایک چیز غلط، یعنی ایک پرٹینڈ کر کے آئے آپ ملحد ہو کر. آئی ڈونٹ نو واٹ واز یور پرپس. اگر آپ کا انٹرٹینمنٹ پرپس تھا تو وہ اس پر آپ کو ڈبل توبہ کرنی چاہیے. لیکن اگر واقعی آپ حقیقتاً ملحد تھے اور ہماری بات سے آپ کی آنکھ کھلی ہے تو آپ بالکل آرام سے توبہ کریں. توبہ کرنے کے لیے میرا ہونے کی ضرورت نہیں، وہ آپ کا اور آپ کے خدا کا معاملہ ہے. ہاتھ اٹھائیے، کہیے اللہ تعالیٰ مجھ سے غلطی ہو گئی، آئندہ میں ایسی حرکت نہیں کروں گا. کلمہ پڑھیے اور اسلام پر پریکٹس شروع کر دیجیے. ٹھیک ہے جی جی.